अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं फैद मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इस्लामी अखलाक। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे ये गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा कि अक्सर लोग कबूतर पालने का शौक रखते हैं और अक्सर इनको पालतू परिंदे के तौर पर भी पाला जाता है। दोस्तों, कुछ लोग तो कबूतर को शौक के तौर पर घर में पाल लेते हैं, लेकिन अगर कुछ इलाकों में देखा जाए तो कबूतर कबूतरबाजी के लिए पाले जाते हैं। आज के वीडियो में हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि कबूतर पालने के बारे में हमारे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। लेकिन दोस्तों, इससे पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से खत्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी। एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं है। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। दोस्तों, कबूतर पालने वाली बात करने से पहले हम आपको कबूतर की एक बहुत ही पुरानी कहानी सुनाते हैं कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जब कश्ती को छोटी सी पहाड़ी पर ठहराया तो आप अलैहिस्सलाम ने कश्ती का वो हिस्सा खोला जिसमें परिंदे मौजूद थे और आपने कौवे से फरमाया कि इस ज़मीन को देख, इसमें कितना पानी है या कितना शहर गर्क हो चुका है। कौवे को एक मुर्दा मिला और वो उसी को खाने में मशरूफ हो गया और वापस न आया। इसी से अरब की एक कहावत भी बहुत मशहूर है कि फला तो कौवे से भी ज़्यादा देर लगाता है, क्योंकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को खुश्क और सख्त ज़मीन की ज़रूरत थी। उन्होंने देर होने पर कबूतर को भेजा और उसको ज़मीन का कोई भी खत्ता नज़र नहीं आया, इसलिए जैतून का पत्ता लेकर हाजिर हो गया। इसी से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अंदाज़ा लगा लिया कि पानी कम है, जिससे पेड़ ज़ाहिर हो गए हैं। चंद दिन बाद कबूतर को उसी वजह से जो है उसको दोबारा भेजा गया और देखा कि ज़मीन पर कीचड़ की वजह से उसके पाँव गीले हो गए हैं। वापस आया तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उसके पाँव देखकर अंदाज़ा लगा लिया कि पानी अब ज़मीन से ख़त्म हो गया है, लेकिन ज़मीन अभी पूरी तरह खुश्क नहीं हुई। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कबूतर की इस कार्रवाई पर बहुत ज़्यादा खुश हुए और हैरान भी हुए और उसके गले में एक सख्त तोक बनाया। वही तोक कबूतर की खुशबख्ती की आज खबर देता है और साथ ही साथ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कबूतर के लिए अमन व सलामती की दुआ फरमाई। और यही वजह है कि कबूतर इंसानी आबादी से मानूस है और यही वजह है कि कौवा इंसानी आबादी से हारा सा रहता है और इसलिए लोग कौवे को आज तक मनहूस समझते हैं और कबूतर को अच्छा समझते हैं। दोस्तों, ये तो कबूतर की कहानी थी। उसने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात मानी और उनके लिए खबर लाने का काम किया। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कबूतर और परिंदे पालने के बारे में। तो दोस्तों, आपको इस हवाले से भी बताते चलें कि फ़ीका के लिहाज से शौकिया तौर पर परिंदे रखना जायज़ समझा जाता है, लेकिन शर्त यह है कि उसका खाना पीना, सर्दी गर्मी बारिश से बचाव का मुनासिब बंदोबस्त किया जाए और जब सब घर वाले बाहर जाएं तो उनके खाने पीने का बंदोबस्त करके जाएं। परिंदे पालने के बारे में ये साबित हुआ है कि परिंदे पालने में कोई हर्ज नहीं है और इसका पालना जायज़ भी है और साथ में ये भी शर्त लगाई गई है कि इनको किसी भी किस्म की तकलीफ नहीं पहुंचाई जाए। और क्योंकि जब आपने इनको अपने पास कैद में रख लिया तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप उनकी खुराक, उनकी रिहाइश, उनकी सब चीज़ का खास ख्याल रखें और आप उनका ख्याल नहीं रखेंगे तो आप भी गुनाहगार हो सकते हैं। दोस्तों, आप हमें कमेंट बॉक्स में ये भी बताइएगा कि आपने कौन कौन से परिंदे अपने घर में पाल रखे हैं और उनका कैसे ख्याल रखते हैं। दोस्तों, हदीस की रोशनी में कबूतर, तोता, चिड़िया या कोई भी पालतू परिंदा रखने में कोई भी मसला नहीं है, क्योंकि रिवायत में आता है कि सैयदना अंस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के छोटे भाई ने एक परिंदा पाल रखा था।
جب ان کے پاس رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو اس سے کہتے ہیں کہ اے ابو مہر، پرندے نے کیا کیا؟ باروایت صحیح بخاری حدیث نمبر 6139 میں یہ بات آتی ہے، اور یہ بات اس بات کی دلیل بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پرندے رکھنے سے منع نہیں فرمایا۔ اگر گھر میں پرندہ پالنا منع ہوتا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی کو اس بارے میں منع ضرور فرماتے۔ البتہ پرندوں کے ستانے کے بارے میں حدیث کی روشنی میں یہ ہے کہ ایک کبوتر جو کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سر کے اوپر منڈرا رہا تھا اور اپنی زبان میں شکایت کر رہا تھا کہ کسی نے اس کے گھونسلے میں سے انڈے اٹھا لیے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صحاباؤں میں اعلان کیا، ان کو اکٹھا کیا تو ایک صحابی نے انڈے اٹھانا قبول کر لیا تو ان کو حکم دیا کہ وہ گھونسلے میں انڈے واپس رکھ دیں۔ اس روایت سے معلوم ہوا کہ اسلام میں پرندے پالنا جائز ہے۔ پیارے دوستو، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ جانوروں کو گھر میں پالنا کیسا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا۔ ایسے جانور گھر میں رکھو جو شیاطین میں مشغول رہیں اور تمہارے بچوں کو نقصان نہ پہنچائیں۔ حضرت امام حسین باقر علیہ السلام نے فرمایا، گھر میں ایسے جانور جیسے کبوتر، مرغا اور بکریاں رکھنی اچھی ہیں تاکہ جنوں کے بچے ان میں کھیلیں اور تمہارے بچوں سے سروکار نہ رکھیں۔ کسی شخص نے حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے تنہائی کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک جوڑا کبوتروں کا پال لیں۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ کبوتر پیغمبروں کے پرندوں میں سے ہیں۔ فرمایا، جس گھر میں کبوتر ہوں گے اس گھر کے رہنے والے جنوں کی آفتوں سے محفوظ رہیں گے، کیونکہ جنوں کے بچے بھی گھروں میں کھیلتے پھرتے ہیں۔ جس گھر میں کبوتر ہوتے ہیں تو وہ ان میں مشغول رہتے ہیں اور آدمیوں کی طرف دھیان نہیں دیتے۔ ایک جگہ اور بھی فرمایا کہ کبوتر گھروں میں رکھو، کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام نے اس کو پسند کیا ہے اور دعا بھی دی ہے، اور کسی پرندے پر اتنا پیار نہیں آتا جتنا کبوتروں پر آتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی ہمیں بہت سی روایت میں یہ بھی ملتا ہے کہ کبوتر کا جو بھی پر چھیڑتا ہے وہی شیطان کے بھاگنے کی وجہ بنتا ہے، اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ شیطان وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، اس کے علاوہ بھی بہت سی روایت میں ہمیں ملتا ہے کہ حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے زمانے میں ایک کنواں کھودا گیا تھا۔ لوگوں نے امام علیہ السلام کو یہ بتایا کہ اس کنویں میں جن پتھر پھینکتے ہیں۔ حضرت تشریف لائے اور اس کنویں کے کنارے پر کھڑے ہو کر فرمایا، اس شرارت سے باز آ جاؤ ورنہ میں یہاں کبوتروں کو آباد کروں گا۔ پھر فرمایا کہ کبوتروں کے پروں کی آواز سے شیطان دفع ہوتے ہیں۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے ایک اور جگہ فرمایا کہ کبوتروں کو جہاں بھیج دیں، وہ 90 میل تک تو اپنی عقل سے جاتا ہے اور واپس آ جاتا ہے، اور اس سے زیادہ دور سے واپس نہیں آ پاتا۔ میرے پیارے دوستو، حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ کبوتر خدا کو بہت یاد کرتے ہیں، کہ اہل بیت علیہ السلام کو جو ہیں دوست رکھتے ہیں اور صاحب خانہ کو دعا دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں برکت دے۔ میرے پیارے دوستو، اس کے علاوہ بھی بہت سی روایت ملتی ہیں کہ جس گھر میں سفید رنگ کا مرغا بڑے بڑے بال کا ہوگا وہ گھر بلاؤں سے محفوظ رہے گا، مگر 2 رنگ کے کبوتر کا ایک بار فڑفڑانا 7 سفید مرغوں سے بہت ہی بہتر ہے۔ فرمایا، سفید مرغا میرا اور ہر مومن کا دوست ہے۔ اس کے علاوہ حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے فرمایا کہ مرغوں میں 5 عادتیں پیغمبروں والی ہیں: سخاوت، شجاعت، نماز کا وقت پہچاننا، حق اور زوجیت کی ادائیگی اور غیرت۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مرغے کو گالی نہ دو، کیونکہ وہ لوگوں کو نماز کے لیے جگاتا ہے۔ حضرت امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا کہ مرغے کا اذان دینا ہی اس کی نماز ہے اور فڑفڑانا رکوع اور سجود ہے۔ پیارے دوستو، یہاں پر میں اپنی ویڈیو کا اینڈ کرتا ہوں اور تمام لوگوں سے گزارش کرتا چاہوں گا کہ اس ویڈیو کو ان لوگوں کو شیئر کریں جو پرندے پالتے ہیں، اور اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔